मत्ती की इंजील उसका 15वां बाब पहली आयत से 9वीं आयत तक। उस वक्त फरीसियों और फकीयों ने यरूशलेम से यीशु के पास आकर कहा कि तेरे शिगिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं कि खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते। उसने जवाब में उनसे कहा, तुम अपनी रवायत से खुदावंद का हुक्म, क्योंकि खुदावंद ने फरमाया तो अपने बाप की और अपने माँ की इज्जत करना, और जो बाप या माँ को बुरा कहे वो जरूर जान से मारा जाए। मगर तुम कहते हो कि जो कोई माँ या बाप से कहे, जिस चीज का तुझे मुझसे फायदा पहुंच सकता था वो खुदा की नजर हो चुकी है, तो वो अपने बाप की इज्जत ना करे। बस तुमने अपनी रवायत से खुदावंद का कलाम बातिल कर दिया। जी ऐ रियाकारो, यशायाह ने तुम्हारे हक में क्या खूब नबूवत की है। यह उम्मत जुबान से तो मेरी इज्जत करती है, मगर इनका दिल मुझसे दूर है, और ये बेफायदा मेरी परस्तश करते हैं, क्योंकि इंसानी अहकाम की तालीम देते हैं। आमीन। कलाम का यह हिस्सा जो आपने अभी पढ़ा है, इस पर गौर करते हैं। खुदावंद का कलाम आज हमें क्या सिखाता है। चंद एक बातें आज आपके सामने रखता हूं जो खुदा के कलाम से हमें मिली हैं, और फिर इसको आगे बढ़ाएंगे। कलाम इस तरह से लिखा है, उस वक्त फरीसियों और फकीयों ने यरूशलेम से यीशु के पास आकर कहा कि तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं। आगे लिखा है क्या करते हैं, खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते। किसी जगह पर यीशु मसीह और यीशु मसीह के शागिर्द खाना खाने लगे। फकीर और फरीसियों ने यीशु मसीह के सामने ये इतराज किया कि तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं। आगे लिखा है करते क्या हैं, खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते। फिर आगे लिखा है उसने जवाब में उनसे कहा कि तुम अपनी रवायत से खुदा का हुक्म क्यों टाल देते हो। यीशु मसीह ने कहा, मेरे शागिर्द अगर बुजुर्गों की रवायत को टाल देते हैं तो तुम अपनी रवायत से खुदा के कलाम को क्यों टाल देते हो। फिर कलाम क्या था, क्योंकि खुदावंद फरमाता है, यीशु मसीह ने कहा क्योंकि खुदावंद फरमाता है कि तू अपने बाप की और माँ की इज्जत करना। खुदावंद कहता है, यीशु मसीह ने कहा खुदावंद कहता है कि तू अपने माँ बाप की इज्जत करना। फिर तुम उसे कैसे टालते हो। कलाम में लिखा है कि ये लिखा है कि तुम अपने माँ बाप की इज्जत करना, और जो बाप या माँ को बुरा कहे वो जरूर जान से मारा जाए। कलाम में लिखा है अगर कोई बाप या माँ को बुरा कहे तो कलाम उसके बारे में कहता है वो जरूर जान से मारा जाए। इसका मानी है कि वो उसको जिंदा रहने का कोई हक ही नहीं है। जो अपने बाप या अपनी माँ की इज्जत नहीं करता, ताबेदारी नहीं करता, बल्कि उनको बुरा कहता है, कलाम में लिखा है उसको जीने का कोई हक नहीं है,
وہ ضرور جان سے مارا جائے۔ پھر آگے یسوع مسیح نے کس طرح سے کہا، مگر تم کہتے ہو، فریسیوں سے کہا، مگر تم کہتے ہو کہ جو کوئی باپ یا ماں سے کہے کہ جس چیز کا تجھے مجھ سے فائدہ پہنچتا تھا وہ خدا کی نظر ہو چکی۔ اگر تم میں سے، فریسیوں سے کہا، اگر کوئی تم میں سے یہ بات کہے اپنے ماں باپ سے کہ جس چیز کا تمہیں مجھ سے فائدہ پہنچ سکتا تھا، جو چیز درکار تھی کہ میں تجھے دوں، یہ جو کچھ مجھے تیرے لیے کرنا تھا، ماں باپ سے یہ کہے، وہ تو خدا کی نظر ہو چکی ہے، میں نے تو خدا کو خوش کر دیا ہے، وہ چیز تو میں نے خدا کو دے دی ہے، اس لیے میں تجھے نہیں دے سکتا۔ آگے لکھا ہے، پس تم نے اپنی روایت سے کیا کر دیا؟ خدا کے کلام کو باطل کر دیا، خدا کے کلام کو جھوٹا کر دیا۔ اس کا معنی یہ ہے، تم نے یہ کہا جو چیز ہمارے ماں باپ کو فائدہ پہنچا سکتی ہے، جو ٹائم اس کا اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں، اگر ماں باپ آپ کو کہیں بھیجتا ہے یا کوئی کام کرنے کو کہتا ہے، آپ کہیں نہیں جی میں تو یہ ٹائم تو میں نے خدا کو دیا، میں تو خدا کا کام کروں گا، تو ماں باپ کو ٹال دیتا ہے اس لیے کہ وہ خدا کو خوش کرے۔ بائبل میں لکھا ہے اس نے خدا کے کلام کو باطل کر دیا، کیونکہ خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ تو اپنے ماں باپ کی عزت کرنا، اگر کوئی نہیں کرتا تو اس کے لیے کلام یہ کہتا ہے کہ وہ جان سے مار دیا جائے، مجھ سے جینے کا حق نہیں ہے۔ پر تم یہ کہتے ہو کہ ہم نے تو وہ چیز خدا کو دے دی ہے، ہم نے تو وہ خدا کی نظر کر دیا، اس لیے ماں باپ کو کہتے سوری آپ کے ساتھ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ تو میں نے خدا کو دے دی ہے، خدا کی نظر کر دی ہے۔ تو بائبل میں لکھا ہے پھر اس نے اپنی طرف سے کلام کو باطل کیا ہوتا ہے؟ جھوٹا ثابت کر دیا، رد کر دیا، اس نے کلام کی نافرمانی کر دی۔ اس کا معنی یہ ہے کہ اگر آپ ماں باپ کو چھوڑ کر خدا کو خوش کرتے ہیں تو کلام یہ کہتا ہے کہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے، خدا نہیں خوش ہو سکتا۔ اگر اپنے ماں باپ کو رد کر کے آپ خدا کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو بائبل کہتی ہے کہ خدا کو خوش نہیں کیا جاتا۔ آگے لکھا ہے، پس تم نے اپنی روایت سے خدا کا کلام باطل کر دیا۔ اے ریاکارو، یسایہ نے تمہارے حق میں کیا خوب نبوت کی ہے، یسایہ نے تمہارے بارے میں ٹھیک کہا، ریاکارو تمہارے بارے میں جو خدا کا کلام رد کرتے، تمہارے بارے میں خدا نے کیا کہا ہے یسایہ کی معرفت، یہ امت زبان سے تو میری عزت کرتی ہے مگر ان کا دل مجھ سے دور ہے، یہ زبان سے تو میری عزت کرتی ہے مگر دل مجھ سے دور ہے۔ آگے لکھا ہے 9ویں آیت میں، یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں لیکن بے فائدہ کرتے ہیں۔ بے فائدہ کس طرح کی ہوتی ہے؟ جو کرتے ہیں لیکن وہ کاؤنٹ نہیں ہوتی خدا کے پاس، اس کا کوئی فائدہ نہیں پہنچتا، آپ کی روح کو، آپ کے بدن کو، آپ کو اس کی بلیسنگ نہیں ملتی، کیونکہ وہ پرستش بے فائدہ چلی جاتی ہے، بیکار چلی جاتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ بیکار چلی جاتی ہے؟ کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں، انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں، انسانوں کی باتیں خدا کے سامنے کرتے ہیں، خدا کے کلام کے سامنے کرتے ہیں، اس لیے ان کی پرستش رد کی جاتی ہے، بے فائدہ چلی جاتی ہے۔ اب دو طرح کی باتیں، ایک انسانوں کی باتیں اور دوسری خدا کی باتیں۔
हमारे सामने दो चीजें हैं, दो तरह का कलाम हमारे पास है। एक खुदा का कलाम जो बाइबल है, और दूसरा इंसानों का कलाम जो इंसान कहते हैं। अब जो खुदा का कलाम समझते हैं, जो खुदा के कलाम की पैरवी करते हैं, उनकी प्रस्तश काउंट होती है, लेकिन जो इंसानों के कलाम पर चलते हैं उनकी प्रस्तश खुदा के सामने बेफायदा है, बेफायदा करते हैं। और बहुत सारी चीजें जिनका मैं थोड़ा थोड़ा करके जिक्र करूंगा, चर्च में आ गई हैं जो खुदा का कलाम नहीं है। बहुत सारी चीजें कलीसिया के अंदर काम करती हैं जो खुदा का कलाम नहीं है, वो आदमियों का कलाम है और लोग उन पर चलते हैं। और ये बड़े बड़े चर्चेस में हो रहा है, कलीसियों में ये चल रहा है कि वो बातें जो बाइबल की नहीं है वो सुनी जाती हैं और उन पर अमल किया जाता है और उनको अपने ईमान का हिस्सा बनाया जाता है, जिससे उनकी प्रस्तुत करना बेफायदा चली जाती है, बेकार चली जाती है। कलाम इसके बारे में क्या कहता है? बुजुर्गों की बातें, रवायत का मानी है वो बातें जो बुजुर्गों ने कही है उनको आगे बढ़ाया जाए, आगे चलाया जाए, बार बार उसको रिपीट किया जाए और उन पर अमल किया जाए। ये वो बातें हैं जैसे हमारे पंजाबी में एक होता था, अखान सुनाते होते थे, याद है आपको? वो बातें तो अच्छी होती हैं, लेकिन अगर वो बातें कलाम को रद्द करती हैं तो वो बुरी हो जाती हैं। यहां तक अच्छी हैं अगर वो कलाम के साथ मैच करती हैं। अगर वो बातें कलाम से हट जाती हैं या कलाम से दूर चली जाती है, कलाम के खिलाफ चलती हैं, या कलाम में वो बातें नहीं हैं, तो वो हमारी प्रस्तश को बेकार कर देती हैं, हमारी खिदमत को बेकार कर देती हैं, हमारी इबादत को रद्द कर देती हैं, बेफायदा कर देती हैं। इसलिए उनका ख्याल रखा जाए। अब ख्याल कैसे रखेंगे? आपको क्या पता चलेगा कि ये बुजुर्गों की बात क्या बाइबल के मुताबिक है या बाइबल के खिलाफ है? आपको किस तरह से पता चलेगा? इसके लिए आपको बहुत ज्यादा बाइबल पढ़ने की जरूरत है। इसके लिए आपको ज्यादा बाइबल स्टडी की जरूरत है। बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को, बच्चों को आज मैं खास बात यह बताना चाहता हूं कि बाइबल आपको बहुत ज्यादा पढ़ने की जरूरत है। इस तरह से आप नाप सकते हैं, उसको चेक कर सकते हैं। बाइबल एक ऐसी कसौटी है जिससे आप उसको परख सकते हैं कि ये खुदा के कलाम के साथ मैच करती है या नहीं करती। मैंने सुना है कुछ कहते हैं जादू बरहक है, हमने बड़ों से सुना है जादू बरहक है, बड़े कहते हैं, सब कहते हैं। आप उसको बाइबल के साथ चेक करें कि आप बाइबल ऐसा कहती है। अगर बाइबल नहीं कहती तो फिर वो गलत है, अगर बाइबल इसके साथ मैच करती है तो फिर ठीक है। बाइबल कहती है खुदा बरहक है, खुदा सच्चा है, खुदा हकीकत है, जादू बरहक नहीं है, जादू की कोई हकीकत नहीं है बाइबल के सामने। तो फिर बाइबल क्या कहती है कि वो बातें जो इंसानों की बनी हुई हैं, जो इंसानों ने बनाई हैं, उनको खुदा के कलाम से तरजीह ना दी जाए। फरीसियों ने यीशु मसीह से कहा, तेरे शागिर्द गलत करते हैं, बुजुर्गों की बातों को टाल रहे हैं, और ये ऐसा करके कि अपने हाथ धोते, खाना खाने से पहले हाथ नहीं धोते। इखलाकन हाथ तो धोने चाहिए अगर गंदे हैं तो। अगर आपके हाथ गंदे हैं तो खाना खाने से पहले धोने चाहिए।
लेकिन अगर आपके हाथ पहले से धुले हुए हैं, आपने बाइबल पढ़ी है, बाइबल से उठ के आप खाना खाने लगे हैं, तो फिर दोबारा हाथ धोने की क्या जरूरत है? आप पहले हाथ धो के बाइबल पढ़ रहे थे या कोई अच्छा काम कर रहे थे पहले जिसमें हाथ आपके गंदे नहीं हुए, तो फिर दोबारा उसको धोने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो साफ है। अगर आपने कोई इस तरह का काम किया जिससे हाथ गंदे हो रहे हैं, तो फिर उनको तो धोना चाहिए। लेकिन जो पहले से साफ हैं, रस्मन उनको धोना ये गलत है, या अपनी ईमान का अकीदा बना लेना ये गलत है। और यहां के कुछ इस तरह के भी सोचते थे कि सिर्फ हाथ ही नहीं धोने बल्कि नहाना चाहिए, खाना खाने से पहले नहाना चाहिए, और जितनी बार खाना खाते उतनी बार नहाकर खाना खाते। कलाम में यह लिखा है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा। आप लूका की इंजील में 11वें बाब में 38वीं आयत में लिखा है, बल्कि आप ऐसा करें 37वीं से पढ़ें। जब वो बात कर रहा था, जब वो लोगों के साथ बात कर रहा था, तो किसी फरीसी ने उसकी दावत की। किसी फरीसी ने अपने घर में बुला लिया और यीशु मसीह की दावत की। पास वो अंदर जाकर खाना खाने बैठा। वहां पर जाकर फरीसियों के घर में यीशु मसीह खाना खाने बैठे। फरीसी ने यह देखकर तअज्जुब किया। फरीसी देखकर कि वो खाने पर बैठ गया, बड़ा हैरान हुआ कि इसने खाने से पहले गुस्ल नहीं किया। और उसने इसलिए हैरानगी की, इसलिए वो हैरान हुआ कि यीशु मसीह ऐसे ही खाने पर बैठा है, खाने से पहले गुस्ल क्यों नहीं किया। इसका मानी है कि वो गुस्ल करते थे, वो नहाते थे, इस्तबाग करते थे, तहारत करते थे। और उन्होंने यीशु मसीह को देखा कि ये खाना खाने बैठ गया है, लेकिन इसने चूंकि गुस्ल नहीं किया, तो वो हैरान होने लगे कि इसने खाना खाने से पहले गुस्ल क्यों नहीं किया। आगे सुनिए। खुदावंद ने उससे कहा, फिर यीशु मसीह ने उनको जवाब दिया, ए फरीसियो, तुम अब प्याले और रकाबी को ऊपर से साफ करते हो, तुम प्याले और रकाबी को ऊपर से धो लेते हो, लेकिन तुम्हारे अंदर लूट और बदी भरी है। लेकिन ऊपर से धो लेते हो, ऊपर से साफ कर लेते हो, लेकिन तुम्हारे अंदर लूट और बदी भरी हुई है। आगे। ऐ नदानो, जिसने बाहर को बनाया, क्या उसने अंदर को नहीं बनाया? ऐ नदानो, जिसके कहने पर, जिसकी तज़ीम के लिए आप बाहर से धोते हो, अंदर से क्यों नहीं धोते? क्या उसने अंदर को नहीं बनाया? हाँ, अंदर की चीजें कायद कर दो तो देखो सब कुछ तुम्हारे लिए पाक होगा। हाँ, अंदर की चीजें, अंदर की चीजें खरायत कर दो तो फिर सारी चीजें आपके लिए पाक हैं। कलाम में लिखा है, लेकिन ए फरीसियों, तुम पर अफसोस, कलाम और सुदाब और हर एक तरकारी पर यकीन देते हो, और इंसाफ और खुदा की मोहब्बत से गाफिल रहते हो। खुदा की मोहब्बत से गाफिल रहते हो, छोटी छोटी चीजों की बात करते हो जो दिखावे की बातें हैं, लेकिन खुदा की मोहब्बत तुम्हारे अंदर नहीं है। लाजम था कि ये भी करते और वो भी ना छोड़ते। लाजमी तो था ये कि ये भी करते रहते और वो जो अंदर से खराबी है उसको भी ठीक करते। और कई बार यीशु मसीह ने उनके साथ इस तरह की बातें की और उनको रियाकारो कहा। ए फकीयो, फरीसियो, रियाकारो। अब रियाकार का क्या मानी है? दिखावा फर्क, अंदर से फर्क, ऊपर से और बाहर से और। तो वो बाहर की चीजों को देखते थे और बाहर की चीजों को साफ करते थे, उनको ही धोते थे, लेकिन अंदर से साफ नहीं करते थे। आज भी बहुत सारे ऐसे अकायद, ऐसे अकीदे हैं, ऐसी रसूमात हैं जो बाहर से तवज्जो दी जाती है, बाहर से साफ किया जाता है, बाहर से धोया जाता है। प्याले और रकाबी को बाहर से धोते हो, लेकिन अंदर से वो साफ नहीं है, अंदर से खराबी है। और उनको यूं कहा गया, ऐ सफेदी फिरी हुई कब्रों,
ان کو اس طرح کے لفظ ان کے لیے استعمال کیے گئے. قبریں, آپ قبرستان کے پاس جاتے, کبھی آپ کو ملتا ہے بڑی خوبصورت قبر, ٹیل پتھر اور سفیدی پھری ہوئی قبریں, بڑی خوبصورت, لیکن اندر کیا ہے؟ اگر اندر دیکھیں تو اندر کیا ہے؟ اندر ہڈیاں, گلی سڑی ہڈیاں ہوں گی. کیا نکلے گا اندر سے؟ بدبو آئے گی. اندر سے کچھ نہیں ہے. تو یسوع مسیح نے ان کے لیے لفظ استعمال کیا, اے سفیدی پھری ہوئی قبروں, تم اپنے آپ کو باہر سے بڑا چمکاتے ہو, دکھاوے کے لیے لمبے لمبے چوگے پہنتے ہو, اور عبادت خانوں میں کرسیاں طلب کرتے ہو, اور بازاروں اور موڑوں پر کھڑے ہو کر دعا کرنا چاہتے ہو. کلام کی گہری باتیں آپ کے اندر نہیں ہیں, کلام کی سچائی سے واقف نہیں ہے, خدا کی محبت سے واقف نہیں ہے, اس لیے تمہاری عبادات, تمہاری پرستش بے فائدہ چلی جاتی ہے. تم اپنی طرف سے خدا کے کلام کو باطل کر رہے ہو, خدا کے کلام کو رد کر رہے ہو, اور سہارا لیتے ہو کہ ہم نے خدا کی نظر کر دیا, جو چیزیں ماں باپ کو درکار ہیں وہ ہم نے خدا کی نظر کر دیا, اور سمجھتے ہو کہ ہم نے بہتر کر دیا. لیکن کلام میں لکھا ہے کہ وہ ایسا کر کے کلام کو باطل کر دیتے ہیں, کلام کی نفی کرتے ہیں, کلام کو رد کرتے ہیں. لیکن بائبل ہمیں سکھاتی ہے, پالوس رسول اس کے بارے میں کہتا ہے کہ میں ان چیزوں میں پہلے بڑا سرگرم ہوا کرتا تھا, ان چیزوں میں بڑا سرگرم ہوا کرتا تھا. میں وہی چیزیں جو لوگ کرتے ہیں, جو خدا کا کلام نہیں ہے, میں ان فالو کرتا تھا. لیکن ایک وقت آیا, خدا نے مجھے سمجھ دی, خدا نے مجھے عقل دی, پھر میں چینج ہوا, پھر میں نے اندر کی چیزوں کو صاف کرنا شروع کر دیا. پہلے باہر والی کرتا تھا, پھر میں نے اندر والی کرنی شروع کر دی. غلطیوں کے پہلے باب میں 14ویں آیت پڑھیے, پولس رسول کا خط غلطیوں کے نام, اس کا پہلا باب, اس کی 14ویں آیت سے پڑھنا شروع کریں. اور میں یہودی طریق میں اپنی قوم کے اکثر ہم عمروں سے بڑھتا جاتا تھا, آگے بڑھتا جاتا تھا, اور کس کام اپنے میں بڑھتا جاتا تھا؟ کہتے ہیں میں اپنی یہودی قوم میں سے اپنے ہم عمر لوگوں کی نسبت زیادہ آگے بڑھتا جاتا تھا. کس بات میں؟ اور اپنے سنیے, جواب دیں, کس بات میں؟ کیوں جی, کس بات میں آگے بڑھتا جاتا تھا؟ اسی آیت میں لکھا ہوا ہے, یہودی طریق کے مطابق اپنی قوم کے اکثر لڑکوں سے, اپنی عمر کے لوگوں سے آگے بڑھتا جاتا تھا. یہودیوں کے طریقہ کار, یہودی طریقہ کا مطلب ان کے طریقہ کار میں آگے بڑھ جاتا تھا, اور اپنے بزرگوں کی روایتوں میں نہایت سرگرم تھا. اپنے بزرگوں کی روایتوں میں نہایت سرگرم تھا. لیکن جس خدا نے مجھے میری ماں کے پیٹ ہی سے مخصوص کر لیا, لیکن جس خدا نے مجھے میری ماں کے پیٹ ہی سے مجھے اپنی خدمت کے لیے مخصوص کر لیا, اور اپنے فضل سے بلا لیا, اور اپنے فضل سے نے مجھے بلا لیا, جب اس کی یہ مرضی ہوئی, اس کی میرے بارے میں یہ مرضی ہوئی کہ اپنے بیٹے کو مجھ پر ظاہر کرے, اس کی یہ مرضی ہوئی کہ وہ اپنے بیٹے کو مجھ پر ظاہر کرے, تاکہ میں غیر قوموں میں اس کی خوشخبری دوں. تو میں اس لیے کہ میں غیر قوموں میں جا کے اس کے بیٹے کی خوشخبری دوں, تو نہ میں نے گوشت اور خون سے صلاح لی, نہ میں نے گوشت اور خون سے صلاح لی. اس کا کیا معنی ہے؟ اپنے آپ سے کہ میرا دل کیا کرتا ہے, اس سے کہ میرا من کیا کرتا ہے, میری کیا سوچ ہے. میں نے اس کا مشورہ نہیں مانا, شاید میرا دل اس کے لیے راضی نہیں تھا, لیکن میں اس سے صلاح ہی نہیں لی. اگر میں صلاح لیتا تو شاید کئی بہانے مل جاتے, جیسے آج کل مل جاتے ہیں. اور نہ یروشلم میں ان کے پاس گیا جو مجھ سے پہلے رسول نہ تھے, میں ان کے پاس گیا جو مجھ سے پہلے رسول تھے, ان سے جا کے پوچھتا کہ آپ کو کیا ملتا ہے اس خدمت میں, اس سے جا کے مشورہ کرتا, آپ کو منسٹری کیا دیتی ہے,
آج کل کو خدمت میں آتا ہے، پہلے رسولوں کے پاس جاتا ہے، پوچھتا ہے منسٹری آپ کو کتنی تنخواہ دیتی ہے، کچھ چرچ کچھ چیزیں آپ کو دی ہیں، کیا ملتا ہے آپ کو اس خدمت میں؟ کہتا ہے نہ تو میں نے اپنے بدن سے، خون اور گوشت سے اپنے آپ سے صلاح دی، اور نہ میں ان رسولوں کے پاس جا کے پوچھتا ہوں کہ آپ کو کیا فائدہ ہوتا ہے، ان کے پاس جا کے کچھ صلاح لیتا، میں ان کے پاس بھی نہیں گیا۔ کہاں پر چلا گیا؟ بلکہ فوراً عرب کو چلا گیا، بلکہ کہتا ہے میں عرب کو چلا گیا، پھر وہاں سے دمشق کو واپس آیا۔ پھر دمشق سے نکلا، عرب کو چلا گیا، عربیوں میں جا کے خدمت کی، اور اس کے بعد واپس آیا، پھر دمشق میں آ کے خدمت کرنی شروع کر دی۔ پھر 3 برس کے بعد میں کیفا سے ملاقات کرنے کو یروشلم گیا۔ اس طرح سے وہ خدمت کرنا شروع ہو گیا، خدمت سٹارٹ ہوئی، اس نے کام شروع کر دیا، اس نے نہ خون اور گوشت سے مشورہ کیا، نہ رسولوں سے کوئی بات پوچھی، بلکہ سیدھا وہ خدا کی خدمت پر چلا گیا۔ لیکن پہلے کیا تھا؟ بائبل لکھا ہے پہلے وہ روایات پر چلتا تھا، پہلے روایتوں کو، بزرگوں کی باتوں کو مانتا تھا، لیکن کلام کو نہیں۔ اب اس کو سمجھ آ گئی کہ وہ ان کو رد کر کے وہ خدا کے کلام کی باتیں کرے گا اور خدا کے کلام کی باتیں سنے گا۔ اگر آپ کلسیوں میں دوسرے باب میں چلتے ہیں، کلسیوں یا کلوسیوں اس کو پڑھا جاتا ہے، جی دوسرے باب میں 8ویں آیت سے پڑھیے جی۔ خبردار کوئی شخص تم کو فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے، جو انسانوں کی روایت اور دنیاوی ابتدائی باتوں کے موافق ہیں۔ خبردار، کلام میں لکھا ہے خبردار کوئی شخص تم کو فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کرے، جو انسانوں کی روایت اور دنیاوی ابتدائی باتوں کے موافق ہیں، نہ کہ مسیح کے موافق۔ ایسی باتیں جو بائبل کی نہیں ہیں، جو مسیح کی تعلیم کے ساتھ میچ نہیں کرتی، ان باتوں سے کوئی تم کو فریب نہ دے، کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے، کوئی تمہیں خراب نہ کرے، کوئی پریشان نہ کرے۔ وہ باتیں خدا کی نہیں ہیں۔ روایات سے آج بہت ساری باتیں جو ہماری خدمت کو، ہماری پرستش کو خراب کرتی ہیں، وہ باتیں وہ ہیں جو آدمیوں نے کی۔ جب میں لوگوں کے پاس جاتا ہوں، بہت سارے گھرانوں میں ملتا ہوں، تو مجھے کہتے ہیں پادری صاحب آپ نے روزہ نہیں رکھا؟ میں نے پوچھتا ہوں ان سے کہ کیوں؟ کہتے تو نہیں پتہ روزے اترے نے۔ میں نے کہا کہ آپ کے اترے ہیں، ہمارے تو چڑھے ہی نہیں تھے، تو اترنا کدھر سے ہے؟ چڑھے کوئی چیز چڑھے تو پھر ہی اترتی ہے نا، ہمارے چڑھتے ہی نہیں ہے تو پھر اتریں گے کیسے؟ مسیحیوں کے روزے 1 ماہ کے یا 40 کے نہیں ہوتے، بلکہ 365 دن میں جب تم روزہ رکھو۔ ہمارے روزے سارے سال کے ہوتے ہیں۔ کلام یہ کہتا ہے سارا سال ہمارا روزوں کا ہوتا ہے، سارے سال میں آپ کو کھلا یہ اختیار ہے کہ آپ جب چاہیں روزہ رکھیں، جب تم روزہ رکھو پورے سال میں۔ تو یہ چڑھنے والی اترنے والی بات جو ہے یہ بائبل کی نہیں ہے۔ یہ کس کی ہے؟ یہ آدمیوں کی، انسانوں کی بنی ہوئی کہانی ہے۔ انسان کہتے ہیں کہ اترتا ہے، چڑھتا ہے، پھر اس میں کیا کیا کرتے ہیں؟ اس میں کئی پابندیاں، گوشت نہیں کھانا، سنڈے کے دن نہیں رکھنا، راکھ مری ہے سر پہ، ماتھے پہ لگانی ہے۔ یہ باتیں بائبل کی نہیں ہیں۔ اس نے تمہیں راکھ سے اٹھایا ہے اور راکھ کے بدلے اس نے سیرا دیا ہے، جس کے لیے یہ سایہ کہتا ہے۔ اس نے ہماری مشقتوں کو اٹھا لیا۔ اب مشقت
जो कहता है अब बोझ से दबे हुए सब लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। जिस यीशु मसीह ने 40 दिन का फाका किया बियाबान में, अपने इस फाके में कलाम में लिखा है आखिर को उसे भूख लगी। आखिर को 40 दिनों के बाद आखिर को उसे भूख लगी। उसमें कुछ नहीं खाया। उसने तो हमें नहीं सिखाया बाइबल के किसी हिस्से में कि जो मेरे शागिर्द हैं वो भी 40 दिन कुछ ना खाएं। अगर ये कहता तो फिर हमें करना पड़ता। अगर मसीह में इस तरह की तालीम देते कि मैंने चूंकि 40 दिन कुछ नहीं खाया, मेरे पैरवी करने वाले सारे लोग 40 दिन कुछ ना खाएं, तो फिर हम 40 दिन का रोजा मुकम्मल रखते, ना उसमें से संडे निकालते, ना कुछ और बातें जो आजकल हम देखते हैं, बल्कि वही बातें जो बाइबल की हैं उनको फॉलो करें। मसीह ने हमें इस तरह से नहीं सिखाया। अगर सिखाता तो फिर हम 40 दिन का एक ही रखते होते। पैरवी तो उस तरह से होती है ना, जब पूरा पूरा अमल करें ना, जिस तरह से मसीह ने किया उस तरह से किया जाए। आदमियों ने सोचा कि ये 40 दिन का तो हम कर नहीं सकते, तो फिर यूं करते हैं कि इसी एक रोजे के 40 पीस कर लेते हैं। जैसे आप उसके पीस नहीं करते पिज्जा के, फैमिली के मुताबिक पीस कर लेते हैं। लोगों ने अपने आप को आसान करने के उस एक रोजे को जो मसीह ने 40 दिन का रखा, 40 पीस बना लिए और उनमें से वक्फा छोड़ दिया संडे का। ये आदमियों की बनी हुई चीजें हैं, ये बाइबल की नहीं है। अगर हम इनको तो फिर हम अपनी रवाज से या लोगों की बातों से हम कलाम को बातिल करते हैं, और साथ ये भी कि हम इस तरह से करके, इस तरह का अमल या इस तरह की बातें करके हम कलाम को बातिल करते और अपनी प्रस्तश को बेफायदा कर लेते हैं। इसलिए 2 बातें आखिर पे आपको बताऊंगा, उसके बाद मैं कलाम को बंद करूंगा। कोई भी बात हो, कोई भी बात जो आपके सामने हो, अकीदे के मामले में या मजहब या चर्च के बारे में कोई बात करे आपके साथ, आप उसको कलाम के साथ परखें, क्या ये बाइबल की बात है या आदमियों की बात है। अगर वो आपको लगता है कि ये आदमियों की बात है तो उसको रद्द कर दें। अगर आपको लगता है कि वो खुदा की बात है तो फिर उसको फॉलो करें। यीशु मसीह जब ये कहा गया कि तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों रद्द करते हैं कि हाथ धोए बगैर खाना खा लेते हैं, तो बाइबल में लिखा है, मसीह ने उनको यही जवाब दिया कि जैसे तुम खुदा के कलाम को रद्द करते हो, मेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को नहीं मानते, और उनको मान के कलाम को क्यों रद्द करते हो। और फिर उनको हवाला दिया, मिसाल दी कि जैसे कलाम में लिखा है, खुदावंद फरमाता है कि तुम अपने माँ बाप की इज्जत करो, और उसके लिए कानून यह है, अगर कोई अपने माँ बाप को बुरा कहे तो वो जरूर जान से मारा जाए। तुम इस तरह का कलाम को मरोड़ कर पेश करते हो, और जहां पर माँ बाप को किसी चीज की जरूरत है, आपसे दरकार है कुछ चीज, तो उस चीज को रद्द करके फिर आप क्या करते हो, कहते हो कि वो तो मैंने खुदा को दे दी है, वो तो मैंने टाइम और वो चीजें मैं तो खुदा को दे चुका हूं, अब आपकी छुट्टी, माँ बाप की छुट्टी करवा देते हैं कि आपकी खिदमत नहीं हो सकती क्योंकि वो तो मैंने खुदा को दे दी है। तो बाइबल में लिखा है, फिर वो कलाम को बातिल कर देते हैं, कलाम को बातिल कर देते हैं। उनके बारे में यशायाह कहता है, ये उम्मत जबान से तो मेरी इज्जत करती है लेकिन अंदरों काम खराब है, अंदर से नहीं करती, अंदर से अपने आप को साफ नहीं करती। अंदर से साफ करो, रियाकारो, प्याले को
रकाबी को ऊपर से धोकर पेश करते हो, अंदर से भी साफ करो। अंदर में क्या भरा हुआ है? लूट मार, अंदर से बदी, और बाहर से अपने हाथ, अपने घुटने, अपना सर, ये चीजें खुदा के सामने बेकार हैं। खुदा बाहर को नहीं देखता, खुदा आपके बातन को देखता है। आप अंदर से कैसे हैं, अंदर से किस तरह के हैं। जिस तरह से आप अंदर से मैले हैं और बाहर से धो के खुदा को खुश करने की कोशिश करते हैं, बाइबल कहती है वो कलाम को बातिल करते हैं। आए अंदर की चीजों पर गौर करें, अपने अंदरूनी चीजों पर, बदी, लूटमार, उसको अंदर से साफ किया जाए। बाहर से साफ किए बगैर आप खुदा की बादशाही के वारिस हैं। अगर धोने से, नहाने से सब कुछ हो तो मछली सारा वक्त पानी में रहती है, बदबू नहीं जाती, नहीं ना जाती। धोने से अगर साफ हो ना कोई चीज, बाहर से धोने से साफ हो तो मछली सारा वक्त पानी में रहती है, फिर भी स्मेल नहीं जाती। धोने से स्मेल नहीं जाती। अंदर से साफ करो, अंदर से पाक बनो, खुदा आपसे खुश होगा। खुदा आपको बरकत दे।